अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल क़िराअत कुरान। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए सूरह कहफ के रुकन नंबर 10 की क़िराअत लेके आई हूँ। व्यूअर्स, सूरह कहफ के रुकन नंबर 10 में आयत नंबर 31 से लेके आयत नंबर 82 तक आयत है। इससे पहले व्यूअर्स, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अगर आपको पसंद आए तो उसको लाइक कर लें, इसको दूसरे के साथ शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज़ में क़िराअत का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए व्यूअर्स, हम इसके पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, उसके बाद सूरह कहफ के रुकन नंबर 10 की क़िराअत समाअत हैं। उसके बाद इन आयत का तर्जुमा समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फंतलक़ा हत्ता इज़ा रक़िबा फ़िस्सफ़ीनति ग़रक़हा क़ाल अग़रक़तहा लितुग़रिक़ा अहलहा लक़द जि'ता शैअन इम्रा। क़ाल अलम अक़ुल इन्नका लन तस्ततिअ मइय सबरा। क़ाल ला तुअख़िज़नी बिमा नसीतु व ला तुरहिक़नी मिन अम्री उसरा। फंतलक़ा हत्ता इज़ा लक़िया ग़ुलामन फ़क़तलहु क़ाल अक़तलता नफ़्सन ज़किय्यतन बग़ैरि नफ़्स लक़द जि'ता शैअन नुक्रा। क़ाल अलम अक़ुल लका इन्नका लन तस्ततिअ मइय सबरा। क़ाल इन सअलतुका अन शैइन बअदहा फ़ला तुसाहिबनी क़द बलग़त मिन लदुन्नी उज़रा। फंतलक़ा हत्ता इज़ा अतया अहल क़र्यतिन इस्ततअमा अहलहा फ़अबौ अन युज़ाहिफ़ूहुमा फ़वजदा फ़ीहा जिदारन युरीदु अन यनक़ज़ फ़अक़ामा। क़ाल लौ शि'ता लत्तख़ज़त अलैहि अजरा। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक सउनब्बिउका बितअवीलि मा लम तस्तति अलैहि सबरा। अम्मा सफ़ीनतु फ़कानत लिमसाकीन यअमलूना फ़िल बहरि फ़अरदतु अन अईबहा व कान वराअहुम मलिकुन यअख़ुज़ु कुल्ल सफ़ीनतिन ग़स्बा। व अम्मल ग़ुलामु फ़कान अबवाहु मुअमिनीन फ़ख़शयना अन युरहिक़हुमा तुग़यानन व कुफ़्रा व अरदना अन युब्दिलहुमा रब्बुहुमा ख़ैरन मिन्हु ज़कातन व अक़रब रुहमा। व अम्मल जिदारु फ़कान लिग़ुलामैनि यतीमैनि फ़िल मदीनति व कान तहतहु कन्ज़ुल लहुमा व कान अबूहुमा सालिहा। व अरादा रब्बुका अन यब्लुगा अशुद्धहुमा व यस्तख़रिजा कन्ज़हुमा रहमतुम मिन रब्बिक व मा फ़अलतुहु अन अम्री ज़ालिका तअवीलु मा लम तस्तति अलैहि सबरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। फिर दोनों किसी तरफ यहाँ तक कि जब दोनों कश्ती में सवार हुए तो इन बुजुर्ग ने इस कश्ती में छेद कर दिया। मूसा इस्लाम ने फरमाया कि क्या आपने इस कश्ती में इसलिए छेद किया होगा कि इसके बैठने वालों को गर्क कर दे। आपने बड़ी भारी यानी खतरे की बात की। इन बुजुर्ग ने कहा कि मैंने कहा नहीं था कि आपसे मेरे साथ सब्र ना हो सकेगा।
موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ کو یاد نہیں نہ رہا تھا، سو آپ میری بھول چوک پر گرفت نہ کیجیے اور میرے اس معاملے میں مجھ پر زیادہ تنگی نہ ڈالیے۔ پھر دونوں کشتی سے اتر کر آگے چلے، یہاں تک کہ ایک کمسن لڑکے سے ملے تو ان بزرگ نے اس کو مار ڈالا۔ موسیٰ علیہ السلام گھبرا کر کہنے لگے، آپ نے ایک بے گناہ جان کو مار ڈالا اور وہ بھی بے بدلے کسی جان کے، بے شک آپ نے یہ تو بڑی بیجا حرکت کی۔ ان بزرگ نے فرمایا کہ کیا میں نے آپ سے کہا نہیں تھا کہ آپ سے میرے سر صبر نہ ہو سکے گا؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ خیر اب کے اور جانے دیجیے، اگر اس مرتبہ کے بعد آپ سے کسی امر کے متعلق کچھ پوچھوں تو آپ مجھ کو اپنے ساتھ نہ رکھیے، بے شک آپ میری طرف سے عذر کی انتہا کو پہنچ چکے ہیں۔ پھر دونوں آگے چلے، یہاں تک کہ جب ایک گاؤں والوں پر گزر ہوا تو وہاں والوں سے کھانے کو مانگا کہ ہم مہمان ہیں، سو انہوں نے ان کی مہمانی کرنے سے انکار کر دیا۔ اتنے میں وہاں ان کو ایک دیوار ملی جو گرائی چاہتی تھی، تو ان بزرگ نے اس کو ہاتھ کے اشارے سے سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر آپ چاہتے تو اس کام میں کچھ اجرت ہی لے لیتے۔ ان بزرگ نے کہا کہ یہ وقت ہماری اور آپ کی علیحدگی کا ہے، جیسا کہ خود آپ نے شرط کی تھی۔ میں ان چیزوں کی حقیقت بتلائی دیتا ہوں جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا۔ وہ جو کشتی تھی سو چند آدمیوں کی تھی، جو اس کے ذریعے سے دریا میں محنت مزدوری کرتے تھے، سو میں نے چاہا کہ میں اس میں ایپ ڈال دوں، اور وجہ اس کی یہ تھی کہ ان لوگوں سے آگے کی طرف ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر اچھی کشتی کو پکڑ رہا تھا، اور رہا وہ لڑکا سو اس کے ماں باپ ایماندار تھے، سو ہم کو اندیشہ یعنی تحقیق ہوا کہ یہ ان دونوں پر سرکشی اور کفر کا اثر ڈال دے، بس ہم کو یہ منظور ہوا کہ بجائے اس کے ان کا پروردگار ان کو ایسی اولاد دے جو پاکیزگی یعنی دین میں اس سے بہتر ہو اور ماں باپ کے ساتھ محبت کرنے میں اس سے بڑھ کر ہو۔ اور رہی دیوار تو وہ 2 یتیم لڑکوں کی تھی جو اس شہر میں رہتے ہیں، اور اس دیوار کے نیچے ان کا کچھ مال مدفون تھا جو ان کے باپ سے میراث میں پہنچا ہے، اور ان کا باپ جو مر گیا ہے وہ ایک نیک آدمی تھا، سو آپ کے رب نے اپنی مرضی سے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کی عمر کو پہنچاوے اور اپنا دفینہ نکال لے، اور یہ سارے کام میں نے بلہام الہی کیے ہیں، ان میں سے کوئی کام میں نے اپنی رائے سے نہیں کیا۔ لیجیے یہ ہے حقیقت ان باتوں کی جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا۔ صدق اللہ العظیم۔